मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। इसी तरह मेरे भाई जो नई नई जिनकी हुई भी हो, नुस्खे नहीं मांगा करो, ये मशवरा लिया करो कि कोई ऐसा अमल बताएं कि वालदा के दिल में मेरे खिलाफ नफरत के जज्बात पैदा ना हो, वालदा को ये एहसास ना हो कि शादी के बाद बेटा बदल गया है। माँ के दिल पे आरे चलते हैं। जब बेटे की दुल्हन आती है, वो कहती है मैंने अपनी छाती से लगा के जवान किया, सारी जिंदगी रोटियां पका पका के खिलाती रही इसको। कैसा मंजर होता है आप देखो। घर में कोई मासी रखो ना, कोई मुलाजिम रखो, 3 दिन खाना पकाएगा, पैसे मांगने आ जाएगा। निगरानी करनी पड़ती है, तमीज से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। कैसी जब रोटियां पकाना शुरू की इसने, बचपन से खिलाते खिलाते बुढ़ी हो गई। 1 रुपया भी इस खिदमत का, बोलो भाई, ना तनख्वाह लेती है, ना तनख्वाह लेती है, ना उजरत लेती है। नहीं मांगती वो। कैसे सुबह सुबह तैयार करके बच्चों को स्कूल भेजती हैं, फिर फिक्र होती है टाइम पे पहुंचा या नहीं पहुंचा। एक तवील अरसा लगता है इसमें, टूट के मोहब्बत करती है। उसे पता है कि मेरी जिंदगी में ऐसी मोहब्बत ये किसी और को नहीं देगा, ऐसी जज्बाती। जब दुल्हन आती है तो माँ को ये एहसास होता है कि मैं पुरानी हूं और ये क्या है, नहीं है। उस वक्त औलाद की जिम्मेदारी है कोई ऐसा अमल माँ के सामने ना करें जिससे माँ को ये एहसास हो कि ये बेटा शादी के बाद, बोलो भाई, बदल गया है। इसलिए अपनी आने वाली बेगम को बता दिया करो कि बंद कमरे में मोहब्बत की बातें करेंगे। बंद कमरे में कहूंगा तुम्हारे लिए चांद, अब वो तो ये करेगा ही नहीं, वो तो इजी लोड शादी से पहले होता है, अब तो वैसे ही बदल जाता है बंदा। तो उसको बता दो बेगम, बंद कमरे में तुम मेरी माशूका हो, मेरी महबूबा हो। अम्मा के सामने कौन है पहले, अम्मा है। अम्मा के सामने मैं तुम्हारी तरफ देखूंगा भी नहीं। अम्मा के सामने ही आई लव यू, मैं तुम्हारे पे जान निछार, मैं तुम्हें मरता हूं, अम्मा के सामने शुरू कर देते हैं बात। अम्मा के सामने उसी की साइड, अम्मा सही तो कह रही है, अम्मा ये तो सही कह रही है बेगम मेरी। वो बेचारी ऐसे जैसे तेल की कढ़ाई पे कोई जल रहा हो, ऐसे जज्बात होते हैं उसके। तो इसी तरह बाप को भी, बाप में इतने जज्बात नहीं होते, वो बर्दाश्त कर जाता है। तो बाप को भी और माँ को भी है। मैं ये नहीं कह रहा बीवी के हुकूक अदा मत करो, ये नहीं कह रहा, हुकूक तो पूरे दो उसके, लेकिन सियासत से भी काम लेना चाहिए, कुछ टेक्निकल तरीके से भी काम लेना चाहिए। मोहब्बत का ये कौन सा तरीका है कि आप हर थोड़े दिन के बाद जा रहे हैं, बर्गर लेकर आ रहे हैं, बेगम के कमरे में घुस रहा है, रोजाना अम्मा देख रही है। पहले तो कभी घर में बर्गर, पिज़्ज़ा नहीं आया, बर्गर नहीं आया, फ्रूट नहीं आए। रोजाना ऑफिस से आते हुए 2 किलो सेब की बोरी लेके चूहों की तरह छुपा के, है भाई, कन्नी कतरा के निकल रहा है, घुस रहा है। थोड़ा दिल बड़ा कर लो, सेब ला रहे हो 2 किलो अम्मा के लिए, 1 किलो अबे बोल लो ना बेगम के लिए। आप बोलो इतने पैसे के दरख्तों पे लगेंगे, मशवरे दे रहे हो। थोड़े ले आओ जितने पैसे अल्लाह ने दिए। अव्वल तो अल्लाह ने सबको रिज़्क दिया है, फरावानी दी है। थोड़ा सा मां को ये एहसास दिला दो कि अम्मा मैं तुमको भूला नहीं हूं, मैं भूला नहीं हूं, ये एहसास दिला दो बाप को भी मां को भी। तो अल्लाह ने वालिदैन को ऐसा जिगर दिया है कि वो खुद आपसे कहेंगे कि बेटा थोड़ा बेगम को भी टाइम दे दिया करो। उनको ये एहसास दिलाओ कि हम बदले नहीं है, हमारे दिल में जितनी मोहब्बत आपकी पहले थी वो मोहब्बत अब बढ़ गई है, कम नहीं हुई है। ये एहसास दिलाना पड़ता है।
آج کل ایک صاحب نے کہا میری شادی ہوئی, میں فروٹ لے کے جاتا ہوں, میری اماں کو تکلیف ہوتی ہے. اماں کو تکلیف ہو رہی, میں اپنی بیوی کو کھلا رہا ہوں. میں نے کہا اماں کو اس سے تکلیف نہیں ہو رہی, تو اپنی بیوی کو کھلا رہا ہے. اماں کو تکلیف ہو رہی ہے کہ مجھے تو کبھی نہیں کھلایا, بیگم آئی ہے تو اب خربوزے بھی آ رہے ہیں اور تربوز بھی آ رہا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اور میں نے کہا الگ لے جا کے کمرے میں بیگم کے ساتھ کھاؤ ہی نہیں, اماں کے ساتھ بیٹھو, بیگم کو بولو آ جاؤ. بیگم کہے گی میں تو آئی ہوں قربانی دے کے, تو بیگم سے بولو تمہارا ٹائم 9 بجے کے بعد شروع ہو جائے. سوؤں گا میں اماں کے ساتھ نہیں, سوؤں گا میں, بولو نا, تمہارے ساتھ. اماں اگر سونے بھی نہیں دے رہی, پھر اماں کو تھوڑا سا سمجھاؤ یار اماں اتنا نہیں, ٹھیک ہے نا. اگر اماں کہہ رہی کہ سو بھی کس کے ساتھ, پھر اماں سے بولو اماں آپ بھی تو رخصت ہو کے آئی تھی, اگر آپ بھی اپنی اماں کے ساتھ ہی سوتی رہتی, آگے معذوف ہے. تو یہ تھوڑا سا دماغ استعمال, بولو بھائی, تھوڑا سا اپنی بیگم کو سمجھا دو کہ بیگم تمہارے سامنے کبھی کبھار میں تمہیں ٹیڑھی آنکھوں سے بھی دیکھوں گا, اماں کے سامنے. اوریجنل نہیں ہوگا وہ, ڈر نہیں جانا, وہ صرف سیاست ہوگی. تمہارے بھی جب بچے جوان ہوں گے تو خود سوچو گے وہ اگر بیوی کو ترجیح دیں تو ان پہ کیا گزرے گی. تو بیگم کو سمجھا دو کہ بیگم جب میری اماں بیٹھی ہوگی میں تمہاری طرف ٹیڑھی آنکھوں سے بھی ایسے کر کے ڈانٹوں گا, تو اس وقت برداشت کر لینا. بعد میں تو پتا ہے پھر بند کمرے میں نے بیلن بھی کھانا ہے, چپل بھی. شریف آدمی تو برداشت کرتا ہے بھائی, مار کھاتا ہے بیگم سے. تو تھوڑا سا سیاست سے کام لے لو. والدین کو یہ احساس نہ ہو کہ وہ بڑا, اور شروع کا مسئلہ ہوتا ہے, اس کے بعد تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ تو جب ایک دفعہ والدین کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ بھائی نہیں بھولا ہے, پھر وہ خود کہتے ہیں, اگر شریف اچھے عزت دار ہوں گے, وہ مسئلہ ہی خراب ہو رہا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں بھائی الگ رہو. پھر مسئلہ والدین کا بھی تو ہوتا ہے نا, وہ جینے ہی نہیں دیتے بعض دفعہ, وہ کہتے ہیں نہیں, ٹھیک ہے نا, ٹیڑھی آنکھوں سے جو دیکھا ہے تو تھپڑ کیوں نہیں لگایا, ڈانٹا کیوں, میں تو کہہ رہی تھی جوتا اٹھا کے مار, تو خالی ڈانٹ پہ. تو اتنا زیادہ اگر ایسا ہوتا نہیں ہے, لیکن اتنا اگر معاملہ خراب ہو رہا ہے بہت ہی زیادہ, پھر ہم خود کہتے ہیں بھائی والدین سے بیگم کو الگ رکھو. کیونکہ بعض ساسوں نے بہوؤں کو ذہنی مریضہ بنا دیا ہے. جیسے کہ بہویں بنا دیتی ہیں نا ساس کو, تو ایسی ساسیں بھی بنا دیتی ہیں. لیکن اگر تھوڑا سا ٹیکنیکل طریقے سے کام لیا جائے تو انشاءاللہ اس کی نوبت نہیں آئے گی. تو بات